5वां बाब। तौबा के लिए पुकार। ऐ इस्राएल के खानदान, इस कलाम को जिससे मैं तुम पर नोहा करता हूँ सुनो। इस्राएल की कंवारी गिर पड़ी, वो फिर न उठेगी। वो अपनी जमीन पर पड़ी है, उसको उठाने वाला कोई नहीं। क्योंकि खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि इस्राएल के घराने के लिए जिस शहर से 1000 निकलते थे उसमें 100 रह जाएंगे, और जिससे 100 निकलते थे उसमें 10 रह जाएंगे। क्योंकि खुदावंद इस्राएल के घराने से यूं फरमाता है कि तुम मेरे तालिब हो और जिंदा रहो, लेकिन बैत एल के तालिब न हो, और जिलजाल में दाखिल न हो, और बीर सबा को न जाओ। क्योंकि जिलजाल असीरी में जाएगा और बैतेल नाचीज होगा। तुम खुदावन के तालिब हो और जिंदा रहो। ऐसा न हो कि वो यूसुफ के घराने में आग की मानिंद भड़के और उसे खा जाए, और बैतेल में उसे बुझाने वाला कोई न हो। ऐ अदालत को नागदूना बनाने वालों और सदाकत को खाक में मिलाने वालों, वही सुरैया और जब्बार सितारों का खालिक है, जो मौत के साए को मतलाए नूर और रोज़े रोशन को शबे दीजूर बना देता है, और समुंदर के पानी को बुलाता और रोए जमीन पर फैलाता है, जिसका नाम खुदावंद है। वो जो जबरदस्तों पर नागहानी हलाकत लाता है, जिससे कलों पर तबाही आती है। वो फाटक में मलामत करने वालों से कीना रखते हैं और रास्तगो से नफरत करते हैं। बस चूंकि तुम मिस्कीनों को पामाल करते हो और जुल्म करके उनसे गेहूं छीन लेते हो, इसलिए जो तराशे हुए पत्थरों के मकान तुमने बनाए उनमें न बसोगे, और जो नफीस ताकिस्तान तुमने लगाए उनकी मैं न पियोगे। क्योंकि मैं तुम्हारी बेशुमार खताओं और तुम्हारे बड़े बड़े गुनाहों से आगाह हूं। तुम सादिकों को सताते और रिश्वत लेते हो और फाटक में मिस्कीनों की हक तलफी करते हो। इसलिए इन अयाम में पेशबीन खामोश हो रहेंगे, क्योंकि ये बुरा वक्त है। बदी के नहीं बल्कि नेकी के तालिब हो, ताकि जिंदा रहो। और खुदावंद रब्बुल अफ़वाज तुम्हारे साथ रहेगा। जैसा कि तुम कहते हो, बदी से अदावत और नेकी से मोहब्बत रखो, और फाटक में अदालत को कायम करो। शायद खुदावंद रब्बुल अफ़वाज बनी यूसुफ के बकिये पर रहम करे। इसलिए खुदावंद खुदा रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि सब बाजारों में नोहा होगा, और सब गलियों में अफसोस अफसोस कहेंगे, और किसानों को मातम के लिए और उनको जो नोहागिरी में महारत रखते हैं नोहे के लिए बुलाएंगे। और सब पाकिस्तानों में मातम होगा, क्योंकि मैं तुझ में से होकर गुजरूंगा। खुदावंद फरमाता है, तुम पर अफसोस जो खुदावंद के दिन की आरजू करते हो। तुम खुदावंद के दिन की आरजू क्यों करते हो? वो तो तारीकी का दिन है, रोशनी का नहीं। जैसे कोई शेरे बब्बर से भागे और रीछ उसे मिले, या घर में जाकर अपना हाथ दीवार पर रखे और उसे सांप काट ले। क्या खुदावंद का दिन तारीकी न होगा? उसमें रोशनी न होगी, बल्कि सख्त जुल्मत होगी, और नूर मुतलिक न होगा। मैं तुम्हारी ईदों को मकरूह जानता और उनसे नफरत रखता हूँ, और मैं तुम्हारी मुकद्दस महफिलों से भी खुश न होऊंगा। और अगरचे तुम मेरे हजूर सोख्तनी और नजर की कुर्बानियां गुजरानोगे, तो भी मैं उनको कबूल न करूंगा, और तुम्हारे फरबा जानवरों की शुक्राने की कुर्बानियों को खातिर में न लाऊंगा। तू अपने सरूद का शोर मेरे हजूर से दूर कर, क्योंकि मैं तेरे रुबाब की आवाज न सुनूंगा। लेकिन अदालत को पानी की मानिंद और सदाकत को बड़ी नहर की मानिंद जारी रख। ऐ बनी इस्राएल, क्या तुम 40 बरस तक बियाबान में मेरे हजूर ज़बीहे और नजर की कुर्बानियां गुजरानते रहे? तुम तो मिलकूम का खैमा और कैवान के बुत जो तुमने अपने लिए बनाए उठाए फिरते थे। बस खुदावंद जिसका नाम रब्बुल अफ़वाज है फरमाता है, मैं तुमको दमिश्क से भी आगे असीरी में भेजूंगा। छठा बाब। इसराइल की बर्बादी। उन पर अफसोस
جو سیون میں باراحت اور کوہستان سامریا میں بے فکر ہیں، یعنی رئیس اقوام کے شرفا جن کے پاس بنی اسرائیل آتے ہیں۔ تم کلنا تک جا کر دیکھو اور وہاں سے حمات اعظم تک سیر کرو، اور پھر فلسطینیوں کے جات کو جاؤ۔ کیا وہ ان مملکتوں سے بہتر ہیں؟ کیا ان کی حدود تمہاری حدود سے زیادہ وسیع ہیں؟ تم جو برے دن کا خیال ملتوی کر کے ظلم کی کرسی نزدیک کرتے ہو، جو ہاتھی دانت کے پلنگ پر لیٹتے اور چار پائیوں پر دراز ہوتے، اور گلے میں سے بروں کو اور طویلے میں سے بچڑوں کو لے کر کھاتے ہو، اور رباب کی آواز کے ساتھ گاتے اور اپنے لیے داؤد کی طرح موسیقی کے ساز ایجاد کرتے ہو، جو پیالوں میں سے مے پیتے اور اپنے بدن پر بہترین عطر ملتے ہو، لیکن یوسف کی شکستہ حالی سے غمگین نہیں ہوتے، اس لیے وہ پہلے اسیروں کے ساتھ اسیر ہو کر جائیں گے اور ان کی عیش و نشاط کا خاتمہ ہو جائے گا۔ خداوند خدا نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے، خداوند رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ میں یعقوب کی حشمت سے نفرت رکھتا ہوں اور اس کے قصروں سے مجھے عداوت ہے، اس لیے میں شہر کو اس کی ساری معموری سمیت حوالے کر دوں گا۔ بلکہ یوں ہوگا کہ اگر کسی گھر میں 10 آدمی باقی ہوں گے تو وہ بھی مر جائیں گے، اور جب کسی کا رشتہ دار جو اس کو جلاتا ہے اسے اٹھائے گا تاکہ اس کی ہڈیوں کو گھر سے نکالے، اور اس سے جو گھر کے اندر ہے پوچھے گا کیا کوئی اور تیرے ساتھ ہے، تو وہ جواب دے گا کوئی نہیں، تب وہ کہے گا چپ رہ، ایسا نہ ہو کہ ہم خداوند کے نام کا ذکر کریں، کیونکہ دیکھ خداوند نے حکم دے دیا ہے، اور بڑے بڑے گھر رخنوں سے اور چھوٹے شگافوں سے برباد ہوں گے۔ کیا چٹانوں پر گھوڑے دوڑیں گے یا کوئی بیلوں سے وہاں ہل چلائے گا؟ تو بھی تم نے عدالت کو اندرائین اور سمرائے صداقت کو ناگدونا بنا رکھا ہے۔ تم بے حقیقت چیزوں پر فخر کرتے اور کہتے ہو کیا ہم نے اپنے لیے اپنی طاقت سے سینگ نہیں نکالے؟ لیکن خداوند رب الافواج فرماتا ہے، اے بنی اسرائیل دیکھو، میں تم پر ایک قوم کو چڑھا لاؤں گا، اور وہ تم کو حمات کے مدخل سے وادی اربا تک پریشان کرے گی۔ 7واں باب۔ ٹڈیوں کی رویا۔ خداوند خدا نے مجھے رویا دکھائی، اور کیا دیکھتا ہوں کہ اس نے زراعت کی آخری رویدگی کی ابتدا میں ٹڈیاں پیدا کی، اور دیکھو یہ شاہی کٹائی کے بعد آخری رویدگی تھی، اور جب وہ زمین کی گھاس کو بالکل کھا چکی تو میں نے عرض کی کہ اے خداوند خدا، مہربانی سے معاف فرما، یعقوب کی کیا حقیقت ہے کہ وہ قائم رہ سکے، کیونکہ وہ چھوٹا ہے۔ خداوند اس سے باز آیا اور اس نے فرمایا کہ یوں نہ ہوگا۔ آگ کی رویا۔ پھر خداوند خدا نے مجھے رویا دکھائی، اور کیا دیکھتا ہوں کہ خداوند خدا نے آگ کو بلایا کہ مقابلہ کرے، اور وہ بحر عمیق کو نگل گئی اور نزدیک تھا کہ زمین کو کھا جائے۔ تب میں نے عرض کی کہ اے خداوند خدا، مہربانی سے باز آ، یعقوب کی کیا حقیقت ہے کہ وہ قائم رہ سکے، کیونکہ وہ چھوٹا ہے۔ خداوند اس سے باز آیا، اور خداوند خدا نے فرمایا کہ یوں بھی نہ ہوگا۔ ساہول کی رویا۔ پھر اس نے مجھے رویا دکھائی، اور کیا دیکھتا ہوں کہ خداوند ایک دیوار پر جو ساہول سے بنائی گئی تھی کھڑا ہے، اور ساہول اس کے ہاتھ میں ہے، اور خداوند نے مجھے فرمایا کہ اے آموس، تو کیا دیکھتا ہے؟ میں نے عرض کی کہ ساہول۔ تب خداوند نے فرمایا، دیکھ، میں اپنی قوم اسرائیل میں ساہول لٹکاؤں گا، اور میں پھر ان سے درگزر نہ کروں گا، اور اسحاق کے اونچے مقام برباد ہوں گے، اور اسرائیل کے مقدس ویران ہو جائیں گے، اور میں یربام کے گھرانے کے خلاف تلوار لے کر اٹھوں گا۔ امسیا کاہن اور آموس۔ تب بیتیل کے کاہن امسیا نے
शाह इसराइल युरबाम को कहला भेजा कि आमूस ने तेरे खिलाफ बनी इसराइल में फितना बर्पा किया है और मुल्क में उसकी बातों की बर्दाश्त नहीं, क्योंकि आमूस यूं कहता है कि युरबाम तलवार से मारा जाएगा और इसराइल यकीनन अपने वतन से असीर होकर जाएगा। और अमीसिया ने आमूस से कहा, ए गैब गो, तू यहूदा के मुल्क को भाग जा, वहीं खा पी और नबूवत कर, पर बैतेल में फिर कभी नबूवत न करना, क्योंकि ये बादशाह का मकदस और शाही महल है। तब आमूस ने अमीसिया को जवाब दिया कि मैं ना नबी हूं ना नबी का बेटा, बल्कि चरवाहा और गूलर का फल बटोरने वाला हूं। और जब मैं गल्ले के पीछे पीछे जाता था तो खुदावंद ने मुझे लिया और फरमाया कि जा, मेरी कौम इसराइल से नबूवत कर। बस अब तू खुदावंद का कलाम सुन। तू कहता है कि इसराइल के खिलाफ नबूवत और इसहाक के घराने के खिलाफ कलाम न कर। इसलिए खुदावंद यूं फरमाता है कि तेरी बीवी शहर में कसबी बनेगी और तेरे बेटे और तेरी बेटियां तलवार से मारे जाएंगे और तेरी जमीन जरीब से तकसीम की जाएगी और तू एक नापाक मुल्क में मरेगा और इसराइल यकीनन अपने वतन से असीर होकर जाएगा। 8वां बाब। फलों की टोकरी की रोया। खुदावंद खुदा ने मुझे रोया दिखाई और क्या देखता हूं कि ताबिस्तानी मेवों की टोकरी है। और उसने फरमाया, ऐ आमूस, तू क्या देखता है? मैंने अर्ज की कि ताबिस्तानी मेवों की टोकरी। तब खुदावंद ने मुझे फरमाया कि मेरी कौम इसराइल का वक्त आ पहुंचा है। अब मैं उससे दरगुजर न करूंगा और उस वक्त मकदस के नगमे नोहे हो जाएंगे। खुदावंद खुदा फरमाता है, बहुत सी लाशें पड़ी होंगी, वो चुपके चुपके उनको हर जगह निकाल फेंकेंगे। इसराइल का हशर। तुम जो चाहते हो कि मोहताजों को निगल जाओ और मस्कीनों को मुल्क से नेस्त करो और ऐफा को छोटा और मिस्काल को बड़ा बनाते और फरेब की तराजू से दगाबाजी करते और कहते हो कि नए चांद का दिन कब गुजरेगा ताकि हम गल्ला बेचें और सब्बत का दिन कब खत्म होगा कि गेहूं के खत्ते खोलें, ताकि मस्कीन को रुपए से और मोहताज को एक जोड़ी जूतियों से खरीदें और गेहूं की फटकन बेचें। ये बात सुनो, खुदावंद ने याकूब की हशमत की कसम खाकर फरमाया है, मैं उनके कामों में से एक को भी हरगिज न भूलूंगा। क्या इस सबब से जमीन न थरथराएगी और उसका हर एक बाशिंदा मातम न करेगा? हां, वो बिल्कुल दरियाए नील की तरह उठेगी और रूदे मिस्र की तरह फैल कर फिर सुकुड़ जाएगी। और खुदावंद खुदा फरमाता है, उस रोज आफताब दोपहर ही को गरूब हो जाएगा और मैं रोजे रोशन ही में जमीन को तारीक कर दूंगा। तुम्हारी ईदों को मातम से और तुम्हारे नगमों को नोहों से बदल दूंगा और हर एक की कमर पर टाट बंधवाऊंगा और हर एक के सर पर चंदलापन भेजूंगा और ऐसा मातम बर्पा करूंगा जैसा इकलौते बेटे पर होता है और उसका अंजाम रोजे तलख सा होगा। खुदावंद खुदा फरमाता है, देखो वो दिन आते हैं कि मैं इस मुल्क में कहत डालूंगा, ना पानी की प्यास और ना रोटी का कहत, बल्कि खुदावंद का कलाम सुनने का। तब लोग समुंदर से समुंदर तक और शिमाल से मशरिक तक भटकते फिरेंगे और खुदावंद के कलाम की तलाश में इधर उधर दौड़ेंगे, लेकिन कहीं ना पाएंगे। और उस रोज हसीन कुंवारियां और जवां मर्द प्यास से बेताब हो जाएंगे, जो सामरिया के बुत की कसम खाते हैं और कहते हैं, ऐ दान, तेरे माबूद की कसम, और बीर सबा के तरीक की कसम, वो गिर जाएंगे और फिर हरगिज न उठेंगे। 9वां बाब। खुदावंद का कहरो गजब।
میں نے خداوند کو مذبے کے پاس کھڑے دیکھا اور اس نے فرمایا، ستونوں کے سر پر مار تاکہ آستانے ہل جائیں، اور ان سب کے سروں پر ان کو پارا پارا کر دے، اور ان کے بقیے کو میں تلوار سے قتل کروں گا۔ ان میں سے ایک بھی بھاگ نہ سکے گا، ان میں سے ایک بھی بچ نہ نکلے گا۔ اگر وہ پاتال میں گھس جائیں تو میرا ہاتھ وہاں سے ان کو کھینچ نکالے گا، اور اگر آسمان پر چڑھ جائیں تو میں وہاں سے ان کو اتار لاؤں گا۔ اگر وہ کوہ کرمل کی چوٹی پر جا چھپیں تو میں ان کو وہاں سے ڈھونڈ نکالوں گا، اور اگر سمندر کی تہ میں میری نظر سے غائب ہو جائیں تو میں وہاں سام کو حکم کروں گا اور وہ ان کو کاٹے گا، اور اگر دشمن ان کو اسیر کر کے لے جائیں تو وہاں تلوار کو حکم کروں گا اور وہ ان کو قتل کرے گی، اور میں ان کی بھلائی کے لیے نہیں بلکہ برائی کے لیے ان پر نگاہ رکھوں گا، کیونکہ خداوند رب الافواج وہ ہے کہ اگر زمین کو چھو دے تو وہ گداز ہو جائے اور اس کی سب معموری ماتم کرے۔ وہ بالکل دریائے نیل کی طرح اٹھے اور رود مصر کی طرح پھر سکڑ جائے۔ وہی آسمان پر اپنے بالا خانے تعمیر کرتا ہے، اسی نے زمین پر اپنے گنبد کی بنیاد رکھی ہے۔ وہ سمندر کے پانی کو بلا کر روئے زمین پر پھیلا دیتا ہے، اسی کا نام خداوند ہے۔ خداوند فرماتا ہے، اے بنی اسرائیل، کیا تم میرے لیے اہل کوش کی اولاد کی مانند نہیں ہو؟ کیا میں اسرائیل کو ملک مصر سے اور فلسطینیوں کو کفتور سے اور ارامیوں کو کیر سے نہیں نکال لایا ہوں؟ دیکھو، خداوند خدا کی آنکھیں اس گناہ گار مملکت پر لگی ہیں۔ خداوند فرماتا ہے، میں اسے روئے زمین سے نیست و نابود کر دوں گا، مگر یعقوب کے گھرانے کو بالکل نابود نہ کروں گا، کیونکہ دیکھو، میں حکم کروں گا اور بنی اسرائیل کو سب قوموں میں جیسے چھلنی سے چھانتے ہیں چھانوں گا، اور ایک دانہ بھی زمین پر گرنے نہ پائے گا۔ میری امت کے سب گناہ گار لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم پر نہ پیچھے سے آفت آئے گی اور نہ آگے سے تلوار سے مارے جائیں گے۔ مستقبل میں اسرائیل کی بحالی۔ میں اس روز داؤد کے گرے ہوئے مسکن کو کھڑا کر کے اس کے رخنوں کو بند کروں گا اور اس کے کھنڈر کی مرمت کر کے اسے پہلے کی طرح تعمیر کروں گا، تاکہ وہ ادوم کے بقیے اور ان سب قوموں پر جو میرے نام سے کہلاتی ہیں قابض ہوں۔ اس کو وقوع میں لانے والا خداوند فرماتا ہے، دیکھو وہ دن آتے ہیں، خداوند فرماتا ہے کہ جوتنے والا کاٹنے والے کو اور انگور کچلنے والا بونے والے کو جا لے گا، اور پہاڑوں سے نئی مے ٹپکے گی اور سب ٹیلے گداز ہوں گے، اور میں بنی اسرائیل اپنے لوگوں کو اسیری سے واپس لاؤں گا۔ وہ اجڑے شہروں کو تعمیر کر کے ان میں بود و باش کریں گے اور تاکستان لگا کر ان کی مے پیئیں گے۔ وہ باغ لگائیں گے اور ان کے پھل کھائیں گے، کیونکہ میں ان کو ان کے ملک میں قائم کروں گا، اور وہ پھر کبھی اپنے وطن سے جو میں نے ان کو بخشا ہے نکالے نہ جائیں گے۔ خداوند تیرا خدا فرماتا ہے۔